बताएं कि भारत ने दरियाए रावी पर कायम 3 डैम के तमाम गेट्स खोल दिए। कोट नैना से 2,10,000 क्यूसेक पानी दरियाए रावी में दाखिल हो रहा है। 24 घंटों में कोट नीना के मकाम पर पानी के बहाव में मजीद इजाफा होगा। तर्जमान PDMA के मुताबिक आइंदा 48 घंटों में जस्टर, शाहतरा और हेड बलोकी के मकाम पर ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा है। कमिश्नर लाहौर, गुजरावाला, मुल्तान समेत मुतलका जिला के डिप्टी कमिश्नर्स को अलर्ट जारी किया गया। इस हवाले से मजीद जानते हैं सुहेल कैसर से। जी सुहेल, बताइएगा। देखें, ये वो सूरत हाल है जिसके बारे में कई रोज से इस बात का इम्कान जाहिर किया जा रहा था कि भारत की तरफ से जिस तरह दरिया सतलुज और चनाब में पानी छोड़ा गया है, उसी तरह दरिया रावी में भी पानी छोड़ा जाएगा। लेकिन फर्क सिर्फ ये पड़ा कि दरिया सतलुज और चनाब में पानी छोड़ने से पहले भारतीय हाई कमीशन ने पाकिस्तानी हुकाम को आगाह किया। लेकिन यहाँ से 3 डैम से दरिया रावी पर जो कायम है, बहुत बड़ा डैम है भारत में, यहाँ से पानी छोड़े जाने से पहले पाकिस्तानी हुकाम को इत्तला नहीं दी गई। लेकिन जो दीगर ज़राए हैं उनसे मालूम हुआ है कि 3 डैम के तमाम गेट्स खोल दिए गए हैं और इस वक्त कोट डैम से 10,000 क्यूसेक पानी दरिया रावी में दाखिल हो रहा है और आइंदा 24 घंटों में इस मुकाम पर पानी के बहाव में मज़ीद इजाफा भी होगा और उसके बाद सुहेल कैसर हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। दरियाए रावी में आइंदा 48 घंटों में ऊंचे दर्जे के सैलाब का खतरा। फ्लड फोरकास्टिंग डिवीजन ने शाहतरा, जस्टर और बलोकी के लिए वार्निंग जारी कर दी। नशेबी इलाकों के मकीनों को फौरी महफूज मकामात पर मुंतकिल होने की हिदायत की गई है। माल मवेशियों को ऊंचे इलाकों में मुंतकिल करने का हुक्म भी दिया गया। DC लाहौर कहते हैं, शहरी अफवाहों पर कान ना धरें। अहम खबर है, आपको आगाह करें कि दरियाए रावी में आइंदा 48 घंटों में ऊंचे दर्जे के सैलाब का खतरा। फ्लड फोरकास्टिंग डिवीजन ने शाहतरा, जस्टर और बलोकी के लिए वार्निंग जारी कर दी है। नशेबी इलाकों के मकीनों को फौरी महफूज मकामात पर मुंतकिल होने की हिदायत की गई। माल मवेशियों को ऊंचे इलाकों में मुंतकिल करने का हुक्म। DC लाहौर कहते हैं, शहरी अफवाहों पर कान ना धरें। अहम खबर है, आपको आगाह करें कि दरियाए रावी में आइंदा 48 घंटों में ऊंचे दर्जे के सैलाब का खतरा है। भारत की जानिब से पानी छोड़े जाने के बाद रावी भरने लगा। दरियाए रावी में पानी के बहाव में मुसलसल इजाफा जारी। इस वक्त रावी में 60,000 क्यूसेक पानी रिकॉर्ड किया जा रहा है। आज रात 1.5 लाख क्यूसेक पानी का रेला गुजरने का खदशा है। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं शाहजेब शहजाद से। जी शाहजेब, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं दरियाए रावी के किनारे पर मौजूद हूँ। PDMA की जानिब से अलर्ट जारी किया गया है कि अगले 48 से 72 घंटे बहुत अहम है। किसी भी सूरत जो है वो निचले दर्जे का सैलाब जो है वो आ सकता है दरियाए रावी में और अभी भी दरियाए रावी का जो बहाव है वो तेज़ होता जा रहा है। जो अदाद-ओ-शुमार मसूल हुए हैं उनके मुताबिक अभी जो दरियाए रावी का बहाव है वो तकरीबन 60,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है। जबकि जो महकमा है मुतलका, उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि आज रात तकरीबन 1.5 लाख क्यूसेक पानी जो है वो यहाँ से रेला गुजरेगा। जबकि जो रावी की कैपेसिटी है वो तकरीबन 2.5 लाख तक बताई जा रही है, जिसके मुताबिक ज़्यादा बड़ा सैलाब तो रावी में शायद ना आए, लेकिन जो रावी के बिल्कुल किनारे पर फसलें मौजूद हैं और जो घर मौजूद हैं वो इससे मुतासर हो सकते हैं, जिसके लिए रेस्क्यू का अमला जो है वो दरिया रावी के किनारे पर तैनात कर दिया गया है। कश्तियाँ यहाँ पे पहुँचा दी गई हैं, लाइफ जैकेट्स जो है वो यहाँ पे पहुँचा दी गई हैं, एहलकार यहाँ पे तैनात कर दिए गए हैं ताकि शहरियों की जान को महफूज बनाया जा सके। दूसरी जानिब जो महकमा मौसमियात है उसका ये कहना है कि अगले 10 रोज़ तक मानसून की बारिशों का सिलसिला मज़ीद आगे जारी रहेगा और यह भी अंदेशा है कि रावी के अंदर निचले दर्जे का जो सैलाब है वो भी आ सकता है। शाहजेब शहजाद हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब आपको बताएं कि लाहौर का मरकजी इलाका इचरा मिसाल के माचका बन गया। गंजबख्श रोड नाके सीवरेज सिस्टम के बायस गंदे पानी में डूब गया। सड़क पर 3 माह से कई फुट पानी खड़ा रहने से कारोबार तबाह, इलाका मकीन घरों में कैद होकर रह गए। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अली से। जी अली, बताइएगा। जी लाहौर के इलाका इचरा गंजबख्श रोड पे मौजूद हूँ। यहाँ पे सूरत हाल कुछ इस तरह की है कि अहले इलाका ने बताया कि सड़क टूटी फूटी थी, गुजरने का रास्ता था, बगैर सीवरेज डाले उन्होंने उस पर जो ट्रफ जो उनसी सड़क बना दी रातों रात। नतीजा ये निकला कि आपके सामने पानी कई कई फुट तक खड़ा हुआ है, लोगों के घर डूबे हुए सारे, तमाम गलियाँ
اور یہ پہلے میں نے سروے دیکھا کہ لوگ خود بخود ہماری طرف آ رہے ہیں تاکہ وہ بات کر سکیں اور اپنے مسئلے کا حل نکال سکیں. ایک خاتون نے بڑی اچھی بات کی. السلام علیکم بھائی، مجھے بتائیے گا یہ مسئلہ کب سے ہے اور آپ اس کے حل کے لیے کہیں گئی ہیں، کسی کو کمپلین کی ہے پانی؟ یہ 3 ماہ سے یہ مسئلہ ہوا ہے. پہلے روڈ خراب تھی، انہوں نے رات سارے سوئے ہیں. صبح بچے ناشتہ لینے نکلے ہیں تو یہاں سے لے کے آویوں تک پورا روڈ نیا بنا ہوا ہے. پوری رات میں سیوریج بھی ہو گیا، پورا روڈ بھی بن گیا. اس کے تیسرے دن سے یہ پانی کھڑا ہے، بارش ہو یا نہ ہو اتنا ہی پانی کھڑا ہوتا ہے. نمازی نہیں جا سکتے، اسکول کے بچے نہیں جا سکتے. اس طرف کی گندگی آپ دیکھ لیں، لوگوں کے گھروں کے اندر تک گئی ہوئی ہے. کیسے گزر بسر ہو رہا ہے بھائی؟ السلام علیکم. آپ کے سامنے دیکھیں کہ 3 ماہ ہو گئے ہیں یہ جب سے سڑک بنی ہے نا. سمجھ لیں کہ پہلے اگر خراب تھی، بائک چل رہی تھی، راستہ تھا، پانی نہیں کھڑا ہوتا تھا، گزر بسر ہو رہی تھی. لیکن جس دن سے یہ انہوں نے بنا دیا ہے، سیوریج بالکل نہیں ڈالے انہوں نے، تو ہماری کمپلین یہ ہے کہ یہ دیکھیں پانی آپ کے سامنے کھڑا ہو. اچھا، میرا کیمرہ مین آپ کو دکھائے گا. یہ وہ منظر ہے جی، یہ دیکھیں بائکس آ رہی ہیں اور مجبوراً وہ کئی فٹ سے پانی. یہ اہل علاقہ نے بتایا ہے کہ جب بارش ادھر بہت زیادہ ہوگی تو یہ پانی روٹین میں اتنا رہتا ہے بارش کی صورت میں، تو یہاں تقریباً 2 فٹ سے زائد پانی کھڑا ہو جاتا ہے. واسا کی ٹیمیں یہاں پہ کوئی نہیں آتی، نہ کوئی فیول پمپنگ یہاں پہ کی جا رہی ہے تاکہ پمپس کے ذریعے اس علاقے کا پانی نکالا جا سکے. غلطی آرکیٹیکٹس کی ہے جنہوں نے یہ نقشے بنائے، جنہوں نے یہ سڑک بنائی. نتیجہ اہل علاقوں کو بھگتنا پڑ رہا ہے. شہری پریشان ہیں. شہریوں کو ایک ہی مطالبہ ہے کہ سی ایم صاحب ہم فوری نوٹس لیں اور گنج بخش روڈ اچھرا کی سڑک کو دوبارہ کھدوائی کروا کے اس کا سیوریج سسٹم کم از کم بہتر کروائے تاکہ شہریوں کا جو گزرنا محال ہے وہ آسانی سے. محمد علی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. اب آپ کو بتائیں کہ شدید بارشوں سے لاہور مری بن گیا. شہر کے نشیبی علاقے پانی میں ڈوب گئے. لیسکو کے باعث فیڈر اسٹرپ کرنے سے بجلی گھنٹوں بند. محکمہ موسمیات کے مطابق آج اور کل بھی وقفے سے بادل برسیں گے. رپورٹ کر رہی ہیں سامیہ سعید. لاہور میں وقفے سے جاری بارشوں سے موسم خونخوار خوشگوار ہو گیا. محکمہ موسمیات کے مطابق آج اور کل بھی وقفے سے بادل برسیں گے. منگل کو دن بھر ہوا کی رفتار 13 کلومیٹر فی گھنٹہ اور ہوا میں نمی کا تناسب 94% تک رہا. سب سے زیادہ بارش لکشمی چوک میں 76، نشتر ٹاؤن میں 58 اور چوک ناخدا میں 60 ملی میٹر ریکارڈ. گلشن راوی میں 52 جبکہ گلبرگ میں 56 ملی میٹر بارش ہوئی. بارش کے باعث شہر کے نشیبی علاقے ڈوب گئے. لیسکو کے 22 سے زائد فیڈر اسٹرپ کر گئے. متعدد مقامات پر ٹرانسفارمرز اور دیگر تکنیکی خرابیوں کے باعث گھنٹوں بجلی بند رہی. دوسری جانب پی ڈی ایم اے نے بارشوں کے دوران شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کی ہے. پی ڈی ایم اے نے دریائے راوی میں اونچے درجے کے سیلاب کا خدشہ بھی ظاہر کر دیا. کیمرہ مین عدنان کے ساتھ سامیہ سعید، لاہور نیوز. شہر میں مسلسل بارش نے واسطہ کے انتظامات کا پول کھول دیا. نشیبی علاقے سیوریج کے گندے پانی میں ڈوب گئے. ہربنس پورہ، غازی آباد اور تاج پورہ کے اطراف میں جمع پانی تاحال نہ نکل سکا. یہ رپورٹ دیکھیے. تاج پورہ کے ملحقہ علاقے غازی آباد، ہربنس پورہ، سولنگ روڈ، بسم اللہ چوک اور الطاف کالونی سمیت رنگ روڈ کے اطراف کی آبادیاں بارشی پانی میں ڈوب گئیں. LWMC کی جانب سے غازی آباد بس اسٹاپ پر مختلف علاقوں کا جمع کیے جانے والا کوڑا گزرنے والے شہریوں کے لیے وبال جان بن چکا ہے. اہل علاقہ نے مطالبہ کیا ہے کہ انتظامیہ ڈمپنگ سائٹ کو فوری تبدیل کرے. واسا کی مشینری کم ہونے سے نشیبی علاقوں سے پانی نکالنا مشکل ہو گیا. شہری گھروں میں قید ہو کر رہ گئے ہیں.